बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सुबह सवेरे को बहुत अच्छी खबर नहीं है। जंगें और सियासत और दीगर मामलात को भूल जाएं, एक बड़ा ही खौफनाक शमसी तूफान ज़मीन से टकरा गया है। जी हाँ नाज़रीन, ये शमसी तूफान कितनी बड़ी तबाही का बायस बनने वाला है किसी एक मुल्क के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और इसके बाद जो पूरी दुनिया है वो अंधेरों में डूब सकती है। कौन कौन से जो शोबे हैं वो शदीद मुतासिर होने वाले हैं। साइंसदानों ने बड़ी वार्निंग जारी कर दी है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया जो है वो जंगों और सियासत की एक लामहदूद किस्म की जंग में मुब्तला है। कहाँ पे किसने हमला करना है, कौन किसके ऊपर एटमी हथियारों से अटैक कर सकता है, कौन सा फ्लैश पॉइंट है जहां से तीसरी आलमी जंग छिड़ सकती है, किसने किसको नीचा दिखा दिया है, कौन किसके ऊपर हावी हो गया। यानी इस वक्त ये तमाम तर चीज़ें पूरी दुनिया के अंदर डिस्कस की जा रही हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ दिन पहले आपको पता है कि हमने आपको एक बड़ी अहम खबर बताई थी कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान जो हैं उन्होंने कहा था कि आने वाले कुछ अरसे के अंदर अंदर दुनिया कुछ और मामले को डिस्कस कर रही होगी। कुछ और चीज़ जो है वो दुनिया के मीडिया पे और हर जगह पे ज़ुबानें ज़द-ए-आम होंगी। जो कुछ अभी चल रहा है ये नहीं होगा। और नाज़रीन, अब एक बड़ी और खौफनाक खबर आ गई है। वो ये है कि एक शमसी तूफान ने, अभी तक का सबसे ताकतवर तरीन शमसी तूफान है नाज़रीन, इसने ज़मीन से टकरा कर बड़ी तबाही मचाने की जो है वो निशानदेही कर दी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि साइंसदानों ने बताया है ये जो तूफान है ये 1.5 मिलियन फी घंटा की रफ्तार से ज़मीन की तरफ पहुंचा है और यहाँ पे आके वो ज़मीन से टकराया है। नाज़रीन, ये शमसी तूफान क्या होता है और कितने बड़े लेवल पे ये तबाही मचा सकता है, पूरी दुनिया के अंधेरे में डूबने का खतरा पैदा हो गया है इस वक्त। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस शमसी तूफान की वजह से तमाम ममालिक मुतासर होंगे, कोई एक मुल्क स्पेसिफिक मुतासर नहीं होगा। बताया ये जा रहा है कि साइंसदानों ने बताया कि इस वक्त ब्लैक आउट का खदशा है पूरी दुनिया के अंदर। पूरी दुनिया में जो इलेक्ट्रिक ग्रिड्स है ये कोलैप्स कर सकते हैं इस ताकतवर शमसी तूफान की वजह से। और इसके साथ ही नाज़रीन, जो अमरीकी इदारा है NOAA, उसके मुताबिक ये ताकतवर शमसी तूफान जो है ये ज़मीन से टकरा चुका है। इस तूफान के वजह से जो ग्रिड है वो मुतासर होंगे और इसके अलावा बताया ये जा रहा है कि दुनिया पूरी अंधेरे में डूब सकती है। तमाम ममालिक मुतासर होंगे और इस शमसी तूफान की वजह से रेडियो ब्लैक आउट, पावर ग्रिड पर दबाव और इसके अलावा बहुत सारी सर्विसेज जो हैं, G4 सर्विसेज हैं वो मुतासर हो सकती हैं। इसके अलावा नाज़रीन, जो स्पेस क्राफ्ट है वो और सैटेलाइट्स और इसके अलावा जो दीगर टेक्नोलॉजीज हैं वो इससे मुतासर हो सकती हैं। नाज़रीन, ये G4 लेवल का जो है वो तूफान है और इसके असरात जो है वो काफ़ी टाइम तक रह सकते हैं। इसको महीनों नहीं कह सकते, बल्कि जितने घंटों तक ये रहेंगे वहाँ उस तूफान की वजह से उससे होने वाला जो नुकसान है वो काफ़ी ज़्यादा और खौफनाक हो सकता है। नाज़रीन, आप ज़रा इमेजिन कीजिए कि एक लम्हे के लिए कि जब पूरी दुनिया में ब्लैक आउट हो जाए, पूरी दुनिया के अंदर अगर लाइट और दीगर रिसोर्सेज जो हैं वो जितनी भी इलेक्ट्रिक डिवाइसेज हैं वो आउट ऑफ सर्विस हो जाएं, तो फिर दुनिया किस तरह से यकदम पूरी दुनिया जो एक दूसरे के साथ एक सेकंड में राब्ते में है वो दुनिया एक दूसरे से कट जाए। सैटेलाइट्स के जरिए जो तमाम तर सिस्टम जुड़े हुए हैं ये तमाम की तमाम चीज़ें आउट ऑफ सर्विस हो जाएं तो इंसान की ज़िंदगी किस तरह से होगी। इंसान चंद लम्हों के लिए, शायद चंद घंटों के लिए, एक दिन के लिए, 2 दिन के लिए, जितने टाइम के लिए इसके असरात रहेंगे तो यूँ लगेगा जैसे इंसान गार के ज़माने में चला गया है और इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी के ऊपर इन्हसार इस वक्त इंसान का है। नाज़रीन, ये जो तूफ़ान है ये बेसिकली जो सूरज से निकलने वाले ताकतवर ज़र्रात हैं उनकी वजह से पैदा होता है और फिर जब ये ज़मीन में दाखिल होते हैं तो उनकी स्पीड मज़ीद बढ़ जाती है। ज़मीन के मदार में दाखिल होते हैं तो उसके ज़मीन से टकराने की वजह से ये बहुत बड़ा जो है वो प्रॉब्लम आता है कि इसमें जो ख़ास तौर पर इलेक्ट्रिक डिवाइसेस हैं वो उससे ज़्यादा मुतासर होती हैं। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के अगर जो स्पेस टेक्नोलॉजी है वो मुतासर हो जाए तो फिर भी आप समझेंगे कि हर चीज़ जो है वो
بالکل بریک آؤٹ ہو جائے گی، اور جب ہم تمام لوگ جی پی ایس سسٹم کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جتنی بھی نیویگیشنز ہیں وہ اس جی پی ایس کی وجہ سے ہیں، اور دیگر جتنے بھی میزائلز اور ہر چیز جو ہے وہ جی پی ایس کے ذریعے ہی اٹیچڈ ہے. تو اب اگر یہ طاقتور طوفان زمین سے ٹکرا کے جس طرح سے سائنسدانوں نے پریڈکشن کی ہے کہ ایک بہت بڑی تباہی کا باعث بن سکتا ہے، تو ناظرین یہ کب تک، کس طرح سے اور کتنی دیر تک متاثر کر سکتا ہے، یہ بہت لمبا عرصہ تو یقیناً نہیں رہے گا، لیکن جتنا ٹائم یہ رہے گا یہ بڑی تباہی سے دوچار دنیا کو کر سکتا ہے. یہ طوفان ناظرین اس وقت زمین سے ٹکرا چکا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ اس کے ٹکرانے سے کوئی دھماکہ پیدا ہوتا ہے، بلکہ ایک سبز رنگ کی روشنی جو ہے وہ ناظرین پیدا ہوتی ہے، اور اس روشنی کے یوں جیسے قطب کی جانب جو ہے وہ ایک بہت بڑا، قطب جنوبی کی جانب ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک محسوس کیا گیا، دیکھا گیا ایک منظر کے جو اس طوفان کی زمین سے ٹکرانے کی وجہ سے پیدا ہوا تھا. اب ناظرین آنے والے دن جو ہے وہ کافی زیادہ الارمنگ ہے، کافی زیادہ چیزیں متاثر ہو سکتی ہیں، انٹرنیٹ سروسز متاثر ہو سکتی ہیں، اس کے بعد موبائل فون سروسز متاثر ہو سکتی ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تمام جو انٹرنیٹ سے، جی پی ایس سے سسٹم کے ساتھ منسلک چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری جو ہے وہ کسی بڑی تباہی کا شکار ہو سکتی ہیں. ناظرین اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اور اس کے سامنے نہ تو کسی کا بس چلتا ہے. اس وقت آپ ذرا تھوڑے لمحات کے لیے دیکھیے کہ پوری دنیا کے اندر جیسے رشیا یوکرائن کی وار لگی ہوئی ہے، مڈل ایسٹ کے حالات جس طرح کشیدہ ہیں، اور جس طرح سے عرصہ دراز سے پچھلے 1 سال سے زیادہ ہو گیا وہاں پہ جنگ لگی ہوئی ہے، اور وہاں پہ قتل عام کیا جا رہا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ ایک لمحے کے لیے آپ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنے بڑھتے ہوئے ہاتھوں کو روکے. اس کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، کس وقت کیا ہو جائے یہ کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. لیکن اس کی جانب سے جب عذاب آتا ہے تو وہ پھر بڑے بڑے جو اپنے دور کے اپنے آپ کو خدا کہلانے والے ہیں ان کو بھی آنے واحد میں تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے. ایسی بانجھ آندھیاں چلتی ہیں، ایسی بانجھ ہوائیں چلتی ہیں کہ وہ ہر چیز کو نیست و نابود کر دیتی ہیں. تو اب ناظرین جو دنیا کے اندر ظلم، جو دنیا اس وقت ظلم سے بھر چکی ہے، خاموش تماشائی بنی ہوئی یہ پوری دنیا، جو اگر غزہ کے معاملے میں آپ دیکھیں یا جہاں جہاں پہ بھی ظلم ہو رہا ہے ان کو اگر آپ ناظرین ملاحظہ کریں تو پھر کہیں نہ کہیں سے ایک اللہ تعالیٰ کی بے آواز لاٹھی جو ہے وہ اس کے اوپر، ظالموں کے اوپر پڑنے والی ہے. یہ وقت زیادہ دور نہیں ہے. اس وقت یہ خطرات کب تک ہیں سائنسدانوں نے اس کی نشاندہی نہیں کی ہے، لیکن یہ شمسی طوفان ایک بڑی تباہی لا سکتا ہے. آنے والے دنوں کے اندر یہ شمسی طوفان بڑھ بھی سکتے ہیں، اس کی شدت میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور یہ انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا خطرے کا باعث ہے، ایک بہت بڑی الارمنگ سچویشن. اور ناظرین سب سے بڑی اور اہم چیز ہے کہ انسان اس کے معاملے میں بالکل بے بس ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتا، کوئی اس کے بس میں چیزیں نہیں ہیں. جس طرح سے ہوتا ہے کہ آپ کسی چیز کا سد باب کر لیتے ہیں، کوئی سیارہ جو ہے وہ گرنے والا ہے تو وہ کسی اسپیسیفک ایریا کے اندر ہوتا ہے، اس کا آپ راستہ موڑ سکتے ہیں، یا اس طرح کی چیزیں. تو جو اس طرح کے معاملات ہیں اس میں کسی قسم کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا انسان کا، نہ ہی اس کی سوچ وہاں پہ جاتی ہے. بس ایک اللہ کا حکم ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایک تباہی اور بربادی کا جو سلسلہ ہے، نہ ختم ہونے والا سلسلہ، وہ کسی لمحے بھی شروع ہو کر انسانیت کو ایسی تباہی سے دوچار کر سکتا ہے کہ چند لمحے پہلے جو بہت بلند و بانگ اور لمبے چوڑے دعوے اور مستقبل کے بڑے لمبے چوڑے منصوبے بنا رہے ہوتے ہیں، تو آنے واحد کے بعد پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آخر یہ سب کچھ گیا کہاں پہ. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.